बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपके साथ एक बड़ा खूबसूरत मौजू जो है वो डिस्कस करेंगे कि जो लोग दुरूद पाक की कसरत करते हैं ना जी, उनके साथ फरिश्तों का एक बहुत ख़ास और अजीम सलूक होता है। और इस हवाले से अहादीस भी मौजूद है कि जब आप लोग दुरूद पाक की कसरत करते हैं तो फरिश्ते आपकी मग़फ़रत के लिए दुआ करते हैं। ठीक है जी। और जब बंदा दरूद पढ़ता है ना तो फरिश्ते उसका नाम लेकर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में अर्ज़ करते हैं कि या अल्लाह, फ़लाँ बिन फ़लाँ ने आपके महबूब पर दरूद भेजा है। तो ये जो एक जान का, पहचान का, ये एक जो वाकफ़ियत का जो ताल्लुक़ आपका अर्श पर बनता है ना, और फरिश्तों के साथ जो आपकी एक जान पहचान बनती है, उसका तो मज़ा ही अलग है, उसका मुकाम ही अलग है। ठीक है जी। क्योंकि बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते नबी पर दरूद भेज रहे हैं। जब आप लोग दुरूद पाक की कसरत करते हैं तो आप फरिश्तों के हलके में शामिल हो जाते हैं, आप फरिश्तों की जमात में शामिल हो जाते हैं। ठीक है। क्योंकि फरिश्ते नबी पर दरूद भेज रहे हैं। और सबसे बड़ी बात ये कि जब आप लोग दुरूद पाक की कसरत करते हैं ना तो फरिश्ते आपके इर्द गिर्द एक हिसार बना लेते हैं, आपको अपने परों के घेरे में ले लेते हैं। ये बात हमेशा याद रखिएगा। और हर मुकाम पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म से आपकी गैबी मदद भी करते हैं, आपके लिए मग़फ़रत की दुआ करते हैं। और यकीन करें कि फरिश्ते उस शख्स के लिए नूर, बरकत और सुकून नाजिल करते हैं। ठीक है जी। उसके लिए दुआए मग़फ़रत करते हैं फरिश्ते। और एक जो जान और पहचान का जो एक वाक़फ़ियत का जो ताल्लुक़ बनता है ना, उसका एक बड़ा इंसान को अजीब सा एहसास होता है। कभी सोच कर देखिएगा, कभी समझ कर इस बात को देखिएगा। आप लोग दुरूद पाक की कसरत करते हैं, आप बहुत खुश नसीब हैं। ज़िंदगी में जिसने एक ही वजीफ़ा अपना लिया ना, और वो है दरूद पाक, चाहे वो कम पढ़ रहा है, चाहे वो ज़्यादा पढ़ रहा है, चाहे वो जितनी तादाद में पढ़ रहा है, लेकिन पढ़ता इस्तकामत के साथ है, शौक़ के साथ है, लगन के साथ है, यकीन करें ज़िंदगी के हर कदम पर उसकी मदद की जाती है और गैबी तौर पर मदद की जाती है और बड़े गैर महसूस अंदाज से उसे कामयाब करवाया जाता है। इंसान को ख़ुद को महसूस नहीं होता, क्योंकि ज़ाहिरी मामलात जो होते हैं ना, वो इंसान को ऐसे नज़र आ रहे होते हैं जैसे वो उसके ख़िलाफ़ हों, लेकिन ऐसा होता नहीं है। इंसान को पता ही नहीं चलता कि कहाँ से उसका वसीला बना, कहाँ से वो कामयाब हो गया। तो ये फरिश्तों की ड्यूटियाँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त लगाता है कि मेरे फ़लाँ बंदे की मदद करनी है, जाकर उसके काम में जो रुकावटें हैं उसको ख़त्म करना है, क्योंकि वो मेरे महबूब का ज़ाकिर है, क्योंकि वो मेरे महबूब का ज़िक्र करने वाला है। और वो फरिश्तों की जमात में शामिल हुआ होता है ताकि फरिश्ते जो हैं वो उसको अपने हिसार में रखें और उसके लिए मग़फ़रत की दुआ करते रहें और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में उसका नाम लेकर उसका ज़िक्र करते रहें कि या अल्लाह पाक, फ़लाँ बंदे ने ज़मीन पर तेरे हबीब का ज़िक्र किया है, तेरे हबीब पर दरूदो सलाम भेजा है। तो ये जो फरिश्तों के साथ एक ताल्लुक़ बनता है ना बंदे का, उसका तो फिर ना एक अजीब ही बंदे को एहसास भी रहता है, एक कैफियत भी बंदे पर तारी रहती है। और यकीन करें कि कसरत दरूद पढ़ने वाले जो लोग हैं ना, उनको दुनिया में सुकून नसीब होता है, कब्र में रोशनी नसीब होती है और आखिरत में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुर्ब भी नसीब होता है और शफाअत भी नसीब होती है। और फरिश्ते, ये जो मैंने फरिश्तों का मामला बताया ना कि बंदे के साथ जो लोग दुरूद पाक की कसरत करते हैं उनके साथ फरिश्तों का क्या मामला होता है, तो फरिश्ते हर कदम पर उसकी नुसरत की दुआओं में मसरूफ़ रहते हैं, उसकी मग़फ़रत के लिए दुआओं में मशगूल रहते हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में। तो जब फरिश्ते आपकी मदद के लिए दुआएं मांगते हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से, तो आपकी मदद की जाती है। फरिश्ते आपको अपने परों के हिसार में रखते हैं, घेरे में रखते हैं
اور اللہ رب العزت کی جو رحمتیں ہیں وہ آپ کے تعاقب میں رہتی ہیں۔ یقین کریں ایسے کئی معاملات زندگی، ایسے کئی حادثات سے اللہ رب العزت آپ کو بچا لیتا ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ہم پر جو آنے والی مصیبتیں ہیں وہ کس طرح سے ٹال دی گئی ہیں ہم سے۔ تو یہ یقین اپنے اندر پختہ کریں، یہ اللہ رب العزت کے ساتھ ایک توکل کا رشتہ بنائیں، اور درود پاک ایسا وظیفہ ہے جو پوری کائنات کا وظیفہ ہے۔ زندگی میں کبھی کوئی وظیفہ کرنا نہیں پڑے گا جب آپ نے درود پاک کو اپنی زندگی کے اندر اس قدر شامل کر لیا کہ آپ کے اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے آپ درود پاک کی کثرت کرنے والے جب بن جاتے ہیں تو فرشتے آپ کے دوست بن جاتے ہیں۔ پھر فرشتے آپ کے لیے مغفرت کی دعائیں کرتے ہیں، پھر فرشتے آپ کی مدد کے لیے دعائیں کرتے ہیں، اپنے حصار میں لے لیتے ہیں، اپنے گھیرے میں لے لیتے ہیں۔ تو اللہ کی جو رحمتیں ہیں وہ تو پھر آپ پر برسنی ہی برسنی ہیں، لیکن یہ جو فرشتے آپ کی مغفرت کی دعا کرتے ہیں، سبحان اللہ، تو پھر کیا ہی اس بندے کا مقام ہے، اور کیا ہی اس بندے کا ایک خوش بختی کی علامت ہے یہ اس انسان کے لیے جب وہ درود پاک کی کثرت کرتا ہے۔ تو یہ جو ایک ہمارا ایک جان پہچان اور واقفیت کا تعلق جو ہے فرشتوں کے ساتھ بنتا ہے، عرش پر بنتا ہے، یقین کریں کہ انسان ویسے ہی اس فخر میں رہتا ہے کہ جی فرشتے ہمارا ذکر کر رہے ہیں، فرشتے اللہ کی بارگاہ میں ہمارے لیے مغفرت کی دعا کر رہے ہیں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کثرت سے درود بھیجنے والے کو فرشتے اپنے پروں کے ساتھ گھیر لیتے ہیں۔ اور یقین کریں کہ درود پاک پڑھنے سے انسان کی طبیعت اور مزاج کی جو وحشت ہے نا وہ خود بخود ہی ختم ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ درود پاک بہت میٹھی، نرم اور ملائم عبادت ہے، بذات خود یہ ایک دعا ہے جو آپ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں اس کے محبوب کے حق میں مانگتے ہیں۔ تو اپنا یہ تعلق اس قدر مضبوط بنا لیں، فرشتوں کے ساتھ بنا لیں کہ فرشتے بھی آپ کی مغفرت کی دعائیں کریں، فرشتے بھی آپ کو اپنے گھیرے میں اپنے پروں کے حصار میں رکھیں، اور آپ اس قدر کامیاب ہوں گے دنیا کے ہر مقصد میں جو آپ کا جائز مقصد ہے، جو آپ کے حق میں بہتر ہے، اللہ پاک اس میں آپ کو ضرور کامیابی دے گا۔ اور میں آخر میں ایک بات کرنا چاہوں گی کہ میرے جتنے بھی ویورز ہیں، جتنے بھی لوگ مجھ سے دعا کو کرنے کے لیے کہتے ہیں، میری ان کے لیے خصوصی دعا ہے کہ اللہ پاک ان کے تمام جائز مقاصد کو پورا کرے، اللہ پاک ان کی جائز خواہشات کو پورا کرے، جو ان کے حق میں بہتر ہے اللہ پاک ان کی خواہشوں کو پورا کرے، اللہ پاک انہیں مشکلوں اور آسانیاں عطا کرے اور مشکلوں سے نجات دلائے، اور اللہ پاک ان کی جو ہے وہ مغفرت فرمائے، اور جو وہ چاہتے ہیں اپنی زندگی کے اندر وہ ان کو مل جائے۔ میری خصوصی اپنے ویورز کے لیے دعا ہے جو لوگ درود پاک کی کثرت کرتے ہیں، درود پاک کا ذکر کرتے ہیں، ان کے لیے میری خصوصی دعا ہے، اور میری ہر وقت جو ہے وہ اس بات پر توجہ رہتی ہے کہ جتنے بھی مجھے سننے والے ہیں اللہ پاک ان کی مغفرت بھی فرمائے، ان کی خواہشات کو بھی پورا فرمائے، ان کی مرادیں بھی برآئیں انشاءاللہ تعالی، آمین ثم آمین۔ اور میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ کر دے گا ستاروں کی طرح روشن تجھے، ایسا ہے ذکر صلی علی، ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علی حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔